बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे इंशाल्लाह। दोस्तों आज फिर मैं आप लोगों के लिए एक नई वीडियो लेके आया हूँ मौलाना कोकब नूरानी की। ये वीडियो भी आप लोगों ने देखी होगी, लेकिन जिस किताब से ये हवाला दे रहा है और साथ में ये भी कह रहा है कि ये अहदीस की तर्ज पे मजबूत किताब है, फलां मौलवी ने, दूसरे फिरके के मौलवी ने या फलां लोगों ने इसकी तारीफ की है। मेरे भाई ये वाकया भी हम लोग इंशाल्लाह हदीस की रूह से साबित करेंगे। और उसका एक वाकया जो है शेख अब्दुल कादिर जिलानी का कि तकदीरों के साथ अल्लाह से हक के साथ झगड़ा करते थे, उसका भी मैं स्क्रीनशॉट आप लोगों को सेंड करूंगा। बाकी तो शायद आप लोगों ने वीडियोस में भी देखा होगा या सुना होगा कि मशरक से मगर तक सतर ढांप दिया ये वो, लेकिन आज मैं कुछ अलग आप लोगों के साथ इंशाल्लाह शेयर करूंगा। पहले हम लोग इसकी वीडियो देखते हैं, फिर इंशाल्लाह इसको हदीस की रूह से गलत साबित करेंगे। लेट्स सी द वीडियो। एक मर्तबा बैल जा रहा था, बच्चे उसके पीछे लगे थे, मैं भी लग गया। बैल जानते, पूछ रहा हूं, वो जा रहा था, लड़के पीछे लगे, फरमाते मैं भी लग गया तो वो बैल रुक गया। बड़ी मुस्तनद किताब है, बहजतुल असरार, उर्दू तर्जमा हो चुका है, बहजतुल असरार, अल्लामा शतनौफी की किताब। थानवी साहब लिखते हैं बहुत ही मजबूत किताब है, हदीस के तर्ज पर लिखी गई है, थानवी ने भी तारीफ की है उसकी। उनका नाम इसलिए ले रहा हूं ताकि उनके लोग समझ लें कि कच्ची बात नहीं है। तो वो बैल चलते हुए रुक गया और मुंह मोड़ के कहा, है अब्दुल कादिर, अल्लाह ने तुझे इसलिए पैदा नहीं किया, ना तुझे इसका हुक्म दिया, मेरे पीछे नहीं चल, ये जो है ये तो बच्चे हैं, अल्लाह ने तुझे वलियों का इमाम बनाया है। हाँ तो मेरे प्यारे मुसलमान भाई, आप लोगों ने वीडियो देखी, अब इसका स्क्रीनशॉट भी इस किताब का बहजतुल असरार का मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। लेकिन ये वाकया जो है ना, ये जो बयान कर रहे हैं, इससे मिलता जुलता एक वाकया अहदीस में भी है कि एक ऊंट ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरियाद की कि मेरा मालिक मुझ पे बोझ ज्यादा लादता है, जबकि मुझे भूखा ज्यादा रखता है, खाना पूरा नहीं देता। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके मालिक से बात की कि तुम्हारा ऊंट ये शिकायत कर रहा है। एक और वाकया कुछ यूं है कि एक ऊंट ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत की कि मेरा जो मालिक है मुझे अब नहर करना चाहता है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके मालिक से बात की कि इसको नहर ना करो, ऊंटों में छोड़ दो, जवानी में तुम इससे काम लेते रहे हो, अब ये तुम्हारी शिकायत कर रहा है, गलती कुताही हुई हो तो माफ, आप लोग स्क्रीन पे भी पढ़ सकते हैं। अब मेरे भाई यही वाकया शेख अब्दुल कादिर जिलानी की तरफ ले आए, ये बैल वाला। अब मेरे भाई शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह के बंदे हैं, जबकि ये लोग कहते हैं कि वो बचपन से ही मादरजात वली थे, पहले दिन से ही रोजा रखना शुरू कर दिया, उसको गैब से आवाजें भी आती रही जब बचपन में थे। तो मेरे भाई अब क्या बैल शेख अब्दुल कादिर जिलानी से बड़ा वलीउल्लाह था? ठीक है, मानते हैं बैल को पता चल गया होगा कि ये अल्लाह के वली है, जैसे ऊंटों को पता चल गया कि अल्लाह के नबी हैं। लेकिन अब यहाँ पे थोड़ा सा उल्ट है, तजाद है दोनों बातों में। यहाँ पे अब बैल जो है अल्लाह के वली को बता रहा है कि तू अल्लाह का वली है, तू इस काम के लिए नहीं बना। मेरे भाई अगर अल्लाह के वली को, जिसको अल्लाह ने वलायत दी, क्या उसको पता नहीं होगा? ठीक है, जानवर ने पहचान लिया, अब जानवर को क्या जरूरत आन पड़ी कि बताने की कि तू अल्लाह का वली है? और अल्लाह के वली को नहीं पता, जानवर उसको बता रहा है। इस हिसाब से तो मेरे भाई जो बैल है वो शेख अब्दुल कादिर जिलानी से बड़ा अल्लाह का वली हो गया, नऊजुबिल्लाह। अशरफ मखलूकात है बेशक इंसान, लेकिन यहाँ तो वली अल्लाह कह के भी बताया जा रहा है। और फिर ये लोग कहते हैं कि गौस ये मदद करने वाला, गौसे आजम सबसे बड़ा मदद करने वाला है। और मेरा भाई यहाँ पे अगर इसी चीज को अहदीस की रूह से जोड़े तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ऊंटों की फरियाद सुनी और उनकी मदद की, उनके जो मालिक थे उनसे बात की। लेकिन यहाँ पे शेख अब्दुल कादिर जिलानी का क्या हक बनता था? बच्चों को दूर करे, बच्चों को भगा दे और इमदाद करे, नाम तो गौस लिखा हुआ है। अब मेरे भाई यहाँ पे तजाद है, साफ जाहिर है, फैसला आप लोगों का अपना है कि आप लोग भी ऐसी करामत को मानते हैं और इस किताब को हदीस की तर्ज पे मानते हैं या नहीं मानते। दूसरी बात मेरे भाई, इसी किताब का एक स्क्रीनशॉट आप लोगों की स्क्रीन पे चल रहा है, जिसपे कुछ यूं लिखा है कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी लोगों के हालात से अलग है, लोगों की अक्लों से अलग है। और
جہاں پہ تمام مردان خدا جب تقدیر پہ پہنچتے ہیں تو رک جاتے ہیں، لیکن میں ان سے الگ ہوں، میرے لیے وہاں ایک کھڑکی کھل جاتی ہے جب میں پہنچتا ہوں، اور میں خدا کی تقدیروں کے ساتھ، خدا سے حق کے ساتھ جھگڑتا ہوں۔ خدا کی تقدیریں میرے بھائی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو بندہ حق پہ رہتے ہوئے بھی جھگڑا ترک کر دے، میں اس کے لیے جنت میں گھر کی ضمانت دیتا ہوں۔ ایک عام بندے کی بات کر رہے ہیں کہ ہم آپس میں اگر جھگڑا ترک کر دیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنت کی ضمانت دے رہے ہیں۔ اور جہاں پہ شیخ عبد القادر جیلانی ہے، اللہ کی تقدیروں کے ساتھ، اللہ سے حق کے ساتھ جھگڑا کر رہے ہیں۔ توبہ استغفار۔ اور میرے بھائی اگر ہم آج ہم لوگ اپنی تقدیروں کے ساتھ یا اپنے حق کے ساتھ جھگڑا کر لیں تو پھر میرے بھائی قیامت اس کا کیا؟ جبکہ وہاں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی۔ اگر ہمارے اعمال تھوڑے ہیں تو ہو سکتا ہے جو ہمارے تھوڑے وسائل اللہ نے دیے تھے وہی ہمارے کام آ جائیں، لیکن نہیں، شیخ عبد القادر جیلانی حق کے ساتھ جا کے لڑتے تھے، خدا کی تقدیروں کے ساتھ۔ توبہ استغفار۔ اور میرے بھائی اب حق کی بات کریں، واقعہ معراج کس کس کو نہیں پتا؟ ہر مسلمان کو پتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب واقعہ معراج پہ گئے، نمازیں فرض ہوئیں، 50 نمازیں، حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام سے ملتے واپس جاتے، اسی طرح کافی سوال ہو گئے، اور جو بات تھی وہ 5 نمازوں تک آ گئی۔ تو موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام نے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ جائیے اور کم کرا لیے۔ میں ایگزیکٹ حدیث نہیں پڑھ رہا، آپ لوگوں کی سکرین پہ چل رہی ہے، غلطی کو اللہ پاک معاف کرے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اللہ تعالیٰ سے بہت سوال کر چکا ہوں، اب مجھے شرم آتی ہے۔ تو میرے بھائی حق پہ رہتے ہوئے بھی اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً اگر جاتے تو اللہ پاک ان کو ناراض نہیں کرتے، شاید اور نمازیں کم ہو جاتی۔ حالانکہ اللہ پاک نے حق دیا تھا کہ آ جاؤ، جب اتنی کم ہو سکتی ہیں تو اس کا مطلب اللہ پاک اب بھی منع نہیں کرتا۔ اور یہاں پہ میرے بھائی اور ہی طرف ایک چیز لے کے جا رہی ہے کہ یہاں پہ حق کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ مجھے شرم آ رہی ہے اللہ کے سامنے جھگڑا کرتے یا بولتے یا ریکویسٹ کرتے یا التجا کرتے یا اپنی بات منواتے، اور یہاں پہ شیخ عبد القادر جیلانی اللہ کا ولی جا کے جھگڑا کر رہا ہے۔ اور میرے بھائی اللہ کے نبی کی شان زیادہ ہے یا اللہ کے ولی کی شان زیادہ ہے؟ دوسری بات، اللہ کے ولی کی شان زیادہ ہے یا ایک بیل کی شان زیادہ ہے؟ بس میرے بھائی یہ آپ لوگوں کو، مجھے، ہم سب کو بے وقوف بناتے ہیں قرآن، سنت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پہ، یعنی کہ وہ محبت نہیں کرتا یا وہ گالیاں دیتا ہے بلا بلا بلا۔ میرے بھائی ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ سارے مسلمان، جتنے بھی مسلمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانتے ہیں، وہ ضرور یقیناً محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ضرور کرتے ہیں۔ باقی میرے بھائی اب آپ لوگوں کی اپنی مرضی ہے کہ کیا آپ اب بھی اس کتاب کو احادیث کی طرز پہ مانتے ہیں؟ اگر مانتے ہیں تو میرے بھائی آپ لوگوں کی اپنی مرضی ہے، اگر نہیں مانتے اس چیز کو تو میرے بھائی خدا را ذرا سوچے گا، سمجھے گا، باقی غلط عقائد سے بھی نکلے گا۔ دعا ہے اللہ پاک ہم سب کو ہدایت نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔